हम ये समझते हैं कि जो पहलू अखबारों में और टॉक शोज़ में उठाए जाते हैं वो सारी चीज़ें दे आर वेल कंसिडर्ड उन पे। और अपने जहन में रखिएगा कि सिर्फ 2-3 महीने ही अगर ये कुर्बानी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ दे लेते हैं, जो कि खान साहब समझते हैं कि वो देंगे, वो जो स्पेशल बॉन्ड है उनके दरमियान, उसकी वजह से तो ये जो दचका होगा वो इस ऐसी हुकूमत को, एक ऐसी जाली हुकूमत को जो ऑलरेडी अपने घुटनों पे है, ये बस फिर एक धक्का ही होगा इनके लिए। और इस निज़ाम का और इन लोगों का जाना, इन फस्ताइयों का ये नोश्ता दीवार है और अब ये होना ही होना है। तो बस ये एक चीज़ थी जिसके हवाले से हम चाह रहे थे कि वो लोगों को रीअश्योर कराएं कि ये खान की कॉल है, ये भी जारी है, इस पर न कोई वापसी है, न इस पर कोई लचक है, न इसमें कोई ऐसी बात है। हाँ, ये ज़रूर है कि ये जो दो चीज़ें डिस्कस की गई हैं असीरों के हवाले से और 9 मई और 26 के जुडिशल कमीशन के हवाले से, अगर उस पे, क्योंकि लोग पूछते हैं जी कि ये क्या रुकेगी, क्या टाइम फ्रेम है और कब तक ऐसा होगा, तो उस पे खान साहब बड़ा वाज़े कह चुके हैं कि अगर जो दो डिमांड्स जिसमें 26 तारीख और 9 मई का जुडिशल कमीशन है उसकी फॉर्मेशन और जितने भी सियासी असीर हैं, और खान साहब बड़ा वाज़े कहते हैं कि सियासी असीरों में आप मुझे सबसे आखिर में समझें, पहले एक एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी असीर जो नाहक कैद है, बेगुनाह भुगत रहा है, ये सब कुछ वो निकलेगा और वो कहते हैं कि मेरी जो ज़ात है वो सबसे आखिर में होगी। अगर ये चीज़ें हो सकती हैं और इसमें कोई पेश रफ्त नजर आई खान साहब को, तो उस पर वो देखते हैं कि देन ही माइट थिंक अबाउट रिवाइजिंग दिस decision, not before that. Thank you very much. जैसा आपके मुताबिक एक तो हुकूमत मुल्क को मुआशी तौर पर नुकसान पहुंचाएगी, कमजोर करेगी, जिस तरह आप ये समझिए सीजन ऑफ मनी की तहरीक जो है जो पाकिस्तान की तरफ से भी मुआशत को नुकसान पहुंचाएगी। नहीं, मैंने ऑलरेडी क्लैरिटी से अपनी गुफ्तगू में पहले भी बताया कि जो निज़ाम और जो हथकंडे और जो कुछ इस वक्त इस मुल्क में हो रहा है उसको ख़त्म करने के लिए, उससे जान छुड़ाने के लिए ये कुर्बानी ओवरसीज़ को देनी पड़ेगी। खान साहब हैज़ थॉट अबाउट इट। वो समझते हैं कि जो वो नुकसान है वो इस रेमिटेंस की तरसील की रुकावट से बहुत बड़ा है। सो इन कंपैरिजन ये कोई ऐसा नुकसान नहीं है, ये वो धचका है जो इस गिरती हुई घुटनों पे आई हुई हुकूमत को हटाने और गिराने के लिए ज़रूरी है। शेख साहब, ये जो है अभी तहरीक इंसाफ के कुछ वर्कर्स जो हैं वो रिहा हुए हैं, तो क्या ये मुज़ाकराती कमेटी की जानिब से जो मुज़ाकरात हैं क्या ये उसके समरात हैं? नहीं जी, ये ऐसी कोई बात नहीं है। मुज़ाकराती कमेटी पे तो अभी प्रॉपरली गुफ्तगू शुरू ही नहीं हुई, आप उसको फॉलो कर रहे होंगे। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये कोई समरात नहीं है। इससे ज़्यादा इन बेगुनाह लोगों को या नाहक तरीके से ज़्यादा रखना शायद जिनके लिए मुमकिन नहीं था वो रिहा कर दिए गए हैं। और ये जो माफ़ी वाला जो पार्डन वाला आपने सुना, वो भी उस पर ऑलरेडी हम वो बता चुके हैं कि वो ऑलमोस्ट सारे लोगों की जो सज़ा के मुताबिक वो ऑलरेडी इतने दिनों से अंदर थे। अगर आप वो कैलकुलेशन करें, जो भी सज़ा होती है वो दिन और रात काउंट होता है, तो ऑलरेडी उसमें रह चुके हैं। और हमें ये भी समझ नहीं आती कि यूजुअली तो इसमें होती है अपील के बाद मर्सी पिटिशन आती है और उसके लिए पार्डन जाती है, मगर ये खुद ये कैसे हो गया, अपील के बगैर ही ऑलरेडी पार्डन वाला केस इन्होंने फाइनल किया। तो जिनकी सजाएं ख़त्म हो गई थी या कोई महीना दो रह गई थी, अगर वो बाहर आ गए हैं तो ठीक है, आ गए। उसमें कोई ये समझे कि जी ये कोई खैर सगाली है या कोई समरात है, तो आई एम सॉरी, वी डिनाई दैट। शेख साहब, ये जो रेमिटेंसेस पर पाबंदी या सिविल नाफरमानी की तहरीक जो बात हो रही है, तो क्या इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हवाला हुकूमत को की हौसला अफजाई नहीं कर रही, और दूसरा के जो बैनुल-अक़वामी वो है पाबंदियाँ हैं, क्या इससे पाकिस्तान मुतासिर नहीं होगा एक बार फिर? देखें, पहली बात तो ये है कि हमने किसी भी जगह पे ये किसी को नहीं कहा कि आप हुंडी के जरिए पैसे भेजें। हाँ, मैं आपको, आपने मुझसे जो सवाल किया वो मैं आपको बता दूँ। मैं आपको जो आपने सवाल किया मैं उसको एड्रेस कर देता हूँ। हम नहीं समझते, ना हम ये किसी को कह रहे हैं, हम सिर्फ ये कह रहे हैं, आपने लफ्ज़ पे गौर किया होगा कि कुर्बानी हमें कुछ ना कुछ देनी पड़ेगी, और वो कुर्बानी के हवाले से लोग अपने अपने अरेंजमेंट्स कर भी रहे हैं और लोग कर भी सकते हैं। बाकी रह गया कि क्या इससे उसकी हुंडी की प्रमोशन नहीं होगी। देखें, जब तरसीलात रोकने का इमरान खान ने नहीं भी किया तो तब क्या हुंडी रुकी है?
تو یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے اس کو چیک کرنا، وہ جانے اور ان کا کام جانے. ہم تو کوئی ایسی جو غیر قانونی چیز ہے نہ اس کو پروموٹ کرتے ہیں نہ اس کو بڑھاوا دیتے ہیں. ہم نے لوگوں سے قربانی کے لیے کہا. عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ جو ان کا ایک محبت کا رشتہ ہے اوورسیز پاکستانی سے، انہوں نے ان سے قربانی اور اس ایفرٹ کے لیے کہا ہے. اینڈ آئی تھنک پیپل ول میک ارینجمنٹس. وہ آپ کو پتہ لگے گا جس طریقے سے چیزیں سامنے آئیں. شیخ صاحب یہ سول نافرمانی کی بات کر رہے ہیں، سٹارٹ کب سے یہ تاریخ بتا دیں اور ابھی تک کتنا مطلب اسٹیمیٹ تو آپ لوگوں نے لگایا ہوگا کتنے آئی ہیں کتنے؟ نہیں اس میں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں جو جس دن سے عمران خان صاحب نے یہ چیزیں کو چل رہی ہیں کو پچھلے 15-20 دنوں سے چل رہی ہیں. اس میں آپ کو یاد ہوگا جب لاسٹ پریس کانفرنس میں نے کی تھی تو خان صاحب نے 2 دن بڑھا دیے تھے. جب یوم شہداء منایا جا رہا تھا آپ کو یاد ہے تو اس حوالے سے خان صاحب نے کہا تھا کہ اس کے بعد یہ شروع ہو جائے گی اور وہ 14 تاریخ تھی. کیونکہ پھر وہ ہم نے 2 دن اس کو آگے بڑھایا تو پھر آٹومیٹیکلی وہ ادھر بھی لوگوں نے ہم سے سوال کی گئی 2 دن کیوں آگے بڑھایا جی. ہم نے کہا یار وہ ایونٹ کیونکہ 2 دن بعد کا ہے تو خان صاحب نے 2 دن بعد کی ڈیٹ دی ہے تو اس کے بعد سے وہ چلے گا. سو یہ اس دن سے آن ہے. لوگ کنفیوز تھے، ہم کنفیوز نہیں تھے. یوزلی لوگ ترسیلات بھیجتے ہیں یکم کو جب لوگوں کو تنخواہیں ملتی ہیں یا لوگوں کا جو منتھ اینڈ ہوتا ہے بزنس کا، تو وہ 14 تاریخ تھی. اوبیسلی اب چیزیں جب یکم کے قریب آتی ہیں تو پھر اس کے ایفیکٹس کا پتہ چلتا ہے. یہ کوئی اسی مہینے اس کا امپیکٹ آپ کو معلوم نہیں ہوگا. تو اس پہ ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں کلوزلی. 1-1.5 مہینے بعد آپ کو 2 مہینے تک اس کے امپیکٹ کا اندازہ بہتر طریقے سے ہو سکے گا. کیا دیکھتے ہیں اگر مذاکرات چل رہے ہیں دوسری طرف سول نافرمانی کی کال ہو رہی ہے، اس طرح آپ نے کہا ہے کہ جس طرح ترسیلات جو ہے نہ بھیجے ادھر کل اسلام آباد میں دوسرا دور ہوا مذاکرات کا، تو یہ اس پر اثر انداز نہیں ہوگا مذاکرات؟ دوسری بات یہ بتائیں آپ کی طرف سے بھی جو چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کی گئی گورنمنٹ کی طرف سے بھی کچھ سامنے آیا ہے؟ اچھا چلیں آئی ول ٹیک دیز 2 کویشچنز. پہلی بات تو یہ آپ کو پتہ ہوگا کہ کل سوال کیا کسی نے کہ اگر 6 کو خان صاحب کو سزا ہو جاتی ہے تو کیا مذاکرات کا یہ عمل اس سے ڈسٹرب ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ وہاں بھی سوال ہوا مذاکراتی کمیٹی کے سیشن کے بعد بھی اور خان صاحب سے بھی سوال. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بریت کا کیس ہے اس میں سزا نہیں ہونی چاہیے اور اگر وہ سزا ہو بھی جاتی ہے تو ہم نے اس مذاکراتی عمل کا روکنا جو ہے وہ کسی جوڈیشل اس کے ساتھ نتھی نہیں کیا ہے اس لیے کہ ہم ڈیل نہیں مانگ رہے ہیں. ہم مذاکراتی کمیٹی کے اندر حکومتی مذاکراتی نومینیٹڈ جو لوگ ہیں ان کی سیریسنس اور ان مذاکرات کی پیش رفت کے اوپر یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ کتنے سنجیدہ ہیں کتنے نہیں. سو اگر ہم یہ سٹانس لے رہے ہیں کہ اگر وہ سزا ہو بھی جاتی ہے اور ہمیں کوئی سنجیدگی نظر آتی ہے ہم مذاکرات جاری رکھیں گے تو میرا خیال ہے پھر حکومت کو بھی برداشت کرنا چاہیے. اگر ہم سزا کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ سزا ہو بھی جاتی ہے تو ہم اس کو ڈسرپٹ نہیں کریں گے تو پھر میرا خیال میں کہ سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ ان کو بھی برداشت کرنی چاہیے. اگر ہم وہاں وہ کر رہے ہیں تو یہ یہاں پہ کریں گے. اس لیے اس میں کوئی ایسا وہ نہیں ہے. آپ نے کہا کہ کیا انہوں نے ہم سے کیا چارٹر آف ڈیمانڈ رکھنا ہے. ہم انصاف مانگ رہے ہیں، ہم کو ڈیل تو کوئی نہیں مانگ رہے. ہماری مینڈیٹ تو ہمارا لے لیا ہے، بندے ہمارے اندر ہیں. ہم صرف اور صرف اپنے 26 کے شہداء کے لیے انصاف مانگتے ہیں. ہم صرف اور صرف اسیروں کے لیے انصاف مانگتے ہیں. ہم وہ ہمارے جو مسنگ لوگ ہیں ان کے لیے انصاف مانگتے ہیں اور ہم جوڈیشل کمیشن چاہتے ہیں. ہم جو بھی چیز مانگ رہے ہیں ہم کوئی ڈیل نہیں مانگ رہے ہیں. خان نے بھی جب آنا ہے وہ کسی عدالتی فیصلے کے بعد ہی باہر آنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آج مذاکراتی ٹیم نے وہ کیا اور کل جناب اس پہ، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس پہ گفتگو بھی ہوئی ہے. انہوں نے بڑا واضح اس پہ یہ بات کہہ دی ہے کہ جوڈیشل سسٹم کے تھرو انہوں نے آنا ہے اور ہم بھی. خان اس سے پہلے کہہ چکا ہے بیفور گورنمنٹ کڈ سے، خان نے آلریڈی کہہ دیا.